आला हजरत अजीमुल बरकत शाह इमाम अहमद रजा फाजिल बरेलवी इरशाद फरमाते हैं, या रसूल अल्लाह, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले, और बरसता नहीं देख कर अब्र रहमत, बदों पर भी बरसा दे बरसाने वाले। तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले। हजरात मोहतरम, हमारे तुम्हारे नबी आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि गरीब मालदार से 500 साल पहले जन्नत में जाएगा। हुजूर ने क्या फरमाया कि गरीब मालदार से 500 साल पहले जन्नत में दाखिल किया जाएगा। गरीबों से मोहब्बत करना ये हमारे और तुम्हारे आका की सुन्नत है। सुभान अल्लाह। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक अगर कोई यतीम है जिसके वालिदैन इस दुनिया से गुजर गए हैं, जिसके माँ बाप नहीं है, हमें उन गरीब बच्चों का ध्यान रखना है। और यहाँ तक फरमाया गया कि जो गरीब बच्चों के सर पे हाथ रखता है और उसके हाथ के नीचे जितने बाल आते हैं, अल्लाह तबारक व तआला उस शख्स के इतने गुनाहों को माफ फरमा देता है और इतनी नेकियां लिख देता है। हमें अब ये ठंड का मौसम चल रहा है, 2025 जा रहा है, 2026 आ रहा है, ये ठंड का मौसम चल रहा है। दिसंबर की भी ठंड होती है, जनवरी की भी ठंड होती है, थोड़ी जो भी है वो फरवरी की भी होती है। लेकिन इस मौसम के अंदर हमें उन गरीबों का ख्याल रखना है जिसके घर लिहाफ नहीं है। अगर तुम जिंदगी अपनी रोशन करना चाहते हो, अगर जिंदगी में सुधार लाना चाहते हो, तो हुजूर की हदीस अपने जहन में रखें। हुजूर ने फरमाया गरीब मालदार से 500 साल पहले जन्नत में दाखिल होगा। अगर हमने ऐसे गरीब बच्चों की मदद की होगी जिसका ना बाप दुनिया के अंदर है, न जिसकी माँ दुनिया के अंदर है, छोटे छोटे बच्चे हैं, यतीम बच्चे हैं, न खाने का ठिकाना है, न ओढ़ने पहनने का ठिकाना है, न उसके घर में लिहाफ है। अल्लाह अकबर। अगर तूने जो तेरे माँ बाप दुनिया में थे और इंतकाल कर गए, उनके ईसाले सवाब के लिए तू किसी गरीब बच्चों के घर को देख ले, उस गरीब बच्चों के घर को, उनके घर जा और उनके खाने का इंतजाम कर दे, आटा चावल रखवा दे, या जो सादो सामान है खाने पीने का वो रखवा दे। अगर जिंदगी अपनी रोशन करना चाहते हो, अगर अपनी जिंदगी में सुधार लाना चाहते हो, अगर जिंदगी सुधर जाएगी तो कैसे सुधरेगी? हुजूर की हदीस याद रखें। हुजूर ने फरमाया 500 साल पहले गरीब मालदार से पहले जन्नत में जाएगा। 500 साल पहले गरीब जन्नत में जाएगा। किससे पहले? मालदार से पहले। 500 साल पहले जन्नत में जाएगा। अब हम उन बच्चों के पास जाना है जिसके वालिदैन का इंतकाल हो गया है, उन यतीम बच्चों को उठाना है और उठाने के बाद में गोद में ले, जैसे तू अपने बच्चों को लेता है। उनको ऐसे कपड़े पहना दे जिस तरह तू अपने बच्चों को कपड़े पहनाता है, ऐसे जूते दिलवा दे जिस तरह तू अपने बच्चों को जूते दिलवाता है। कसम खुदा की, अगर तेरे दिए तोहफे से अगर गरीब मुस्कुरा गए तो दुनिया में गरीब मुस्कुराएंगे, उधर मदीने वाले मुस्तफा मुस्कुराएंगे। ये जालों का सिलसिला चल रहा है, तो क्यों ना हम अपनी जिंदगी में रोशनी पैदा कर लें, अपनी जिंदगी में सुधार ले आएं, हमारी जिंदगी सुधर जाए। हमें वो काम करना है जो हमारे नबी ने हमें बताया है, गरीबों की मदद करनी है। आज हमारी कंडीशन बड़ी खराब है। अल्लाह ताला हर किसी को तौफीक नहीं देता, अल्लाह ताला हर किसी पर अपना फजल नहीं फरमाता, इसलिए गरीबों की मदद करें। ये सोचकर करें कि हमारे नबी ने गरीबों की मदद की है, हमारे तुम्हारे मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने गरीबों को समझा है, गरीबों की मदद की है। पूरा वाक़या नहीं, शॉर्टकट में बता रहा हूं। एक यतीम बच्चा था जिसके बाप का इंतकाल हो गया था। जब इंतकाल हुआ ना, बच्चा छोटा था, बच्चा जब थोड़ा बड़ा हुआ, उसने क्या देखा, जब इतना उसको शुऊर आया कि क्या अच्छा है क्या बुरा है, उसके चाचा निकाल दिया था। बहरहाल उसकी माँ का कोई हिस्सा बदन का चमक रहा था। उसने कहा, माँ अगर इजाजत हो तो चाचा से कोई कपड़ा ले आऊं। उसकी माँ ने कहा, बेटा तेरा चाचा बड़ा कमबख्त है, वो तुझको मारेगा तोड़ेगा, मैं तुझको जाने नहीं देती। जिद की बच्चे ने, माँ हुआ करती है, बच्चे ने जिद की, माँ ने कहा ठीक है बेटा जो चला जा। जैसे ये दरवाजे पर आया, इसके चाचा ने साफ साफ मना कर दिया, मारा और धक्के मारकर बाहर निकाल दिया। बच्चा रोता हुआ नजर आ रहा था।
اب اس بچے کی جو ملاقات ہوئی ہمارے تمہارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صحابی سے ملاقات ہوئی. سبحان اللہ. جیسے ہی صحابی نے دیکھا اس بچے سے کہا بیٹا کیوں رو رہے ہو؟ کہا ہٹو مجھے گھر جانے دو. جب زیادہ کہا تو کہا پورا واقعہ بتایا. ایسے ایسے میری ماں ہے, میرے باپ کا میرے سر پر سایہ نہیں ہے, میں اپنے چچا کے یہاں گیا تھا. تو کہا بیٹا تجھے ایسا طبیب نہ بتا دوں, تجھے ایسا حکیم نہ بتا دوں جس کے صدقے میں دنیا بنی ہو, تو جب اس کی بارگاہ میں جائے گا تو وہ تجھے کچھ نہ کچھ عطا فرما دے گا. کہا مجھے نہیں جانا ہے. اب روتا ہوا آیا لیکن آنکھوں میں آنسو تھے اور ہونٹوں پہ مسکراہٹ تھی. اس کی والدہ نے کہا بیٹا کیا ہوا؟ کہا چاچا نے منع کر دیا. کہا بیٹا میں تجھ سے منع کر رہی تھی لیکن تو نہیں مانا. اب کہتا ہے ماں ایک اجازت اور دے, بس ایک اجازت اور دے. کوئی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نام کا ایک شخص ہے, وہ ہماری مدد کر دے گا. اس کی ماں نے کہا بیٹا اس کے پاس مت جانا, وہ تو جادوگر ہے معاذ اللہ رب العالمین, اس کے پاس مت جانا. اس کا چہرہ جو دیکھتا ہے وہ کلمہ پڑھ لیتا ہے. بچے نے کہا ماں مجھے کلمہ پڑھنا نہیں, مجھے تمہارے لیے کوئی کپڑا لانا ہے اس لیے تاکہ تمہارا جسم ڈھک جائے. جب اتنا کہا کہ جو اس کو دیکھتا ہے وہ کلمہ پڑھ لیتا ہے. یار حضور کا چہرہ اعلیٰ ہے, حضور اعلیٰ ہیں. پوری کائنات کو اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کے صدقے میں پیدا کیا, اور حضور کا چہرہ ایسا تھا جو بھی دیکھ لیا کرتا تھا وہ بلند آواز سے پکارتا تھا الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ زلف دیکھی ہے نظروں نے گھٹا دیکھی ہے, زلف دیکھی ہے نظروں نے گھٹا دیکھی ہے, لٹ گیا وہ جس نے محمد کی ادا دیکھی ہے, لٹ گیا وہ جس نے محمد کی ادا دیکھی. بچے نے ضد کی وہ چلا گیا. جیسے ہی بچہ حضور کے سامنے پہنچا آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا بیٹا قریب آؤ. بچے نے کہا مجھے تمہارا کلمہ پڑھنا نہیں. پورا واقعہ اپنی ماں کا بیان کیا. حضور نے اپنی کالی کملی مزمل والی چادر اتاری اور بچے کو دے دی. جا. بچہ مسکراتا ہوا دوڑتا ہوا اپنی ماں کے پاس آیا, اور آنے کے بعد میں اپنی ماں کو وہ چادر اڑائی, اور ماں نے کہا کہ بیٹا اس نے تم سے کچھ کہا تو نہیں؟ اس نے پورا واقعہ بتایا. تم تو کہہ رہی تھی کہ وہ کلمہ پڑھا دیتا ہے, اس کا وہ چہرہ دیکھ لیتا ہے, وہ کلمہ پڑھ لیا کرتا ہے. انہوں نے تو مجھ سے بڑی محبت سے پیش آئے, پوری حضور کی تعریف کی. تو اس کی ماں نے کہا بیٹا تو خالی ہاتھ کیوں آ گیا, کلمہ پڑھ کر کیوں نہیں آیا؟ اللہ اکبر. ماں نے اپنے بچے کا ہاتھ پکڑا. کون تھے یہ؟ غریب تھے, اس لیے کہ ان کا باپ کا انتقال ہو گیا تھا. اس کے چاچا نے اس کی ماں کو بھی نکال دیا تھا, اس بچے کو بھی نکال دیا تھا. اب حضور کا فرمان دیکھیں, حضور کی شان دیکھیں, تیرے میرے نبی کی شان دیکھیں. اللہ اکبر. ہمارے تمہارے نبی کی شان دیکھیں. جب یہ اپنے بچے کا عورت ہاتھ پکڑ کے حضور کی بارگاہ میں لے گئی تو کہنے لگی خالی کیوں چھوڑتے ہو, ہاتھ بڑھاؤ اور مجھے کلمہ پڑھاؤ. اس کی ماں نے بھی کلمہ پڑھ لیا, اس بچے نے بھی کلمہ پڑھ لیا. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں خلق سے اولیاء, اولیاء سے رسول, اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نے. غریبوں کی مدد کریں یار. ٹھنڈ کا موسم چل رہا ہے, کچھ بھی اپنے دل کے اندر یہ نیت کر لیں, اے اللہ میں صرف اور صرف تجھے راضی کرنے کے لیے اس غریب کی مدد کر رہا ہوں. مولا بس تو اس ہدیے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے. اگر والدین کے نام سے دیے ہیں تو یہ دعا کر دے نماز پڑھ کے, یا اللہ میرے والدین کی مغفرت فرما. قسم خدا کی جب تو دعا کرے گا انشاءاللہ تعالی ہمیں اللہ تبارک و تعالی کی ذات پر بھروسہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تیرے والدین کی مغفرت فرما دے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو غریبوں سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے.